सहाबी हजरत सईद बिन आमिर हैं। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत सईद बिन आमिर रदी अल्लाह ताला अन्हु को गवर्नर बनाना चाहता हम्स का। उन्होंने कहा मैं नहीं बनता। फरमाया मुझे तुम लोगों ने बना दिया है, खुद गवर्नरियां भी कबूल नहीं करते। चले गए हजरत सईद बिन आमिर, गवर्नर बन गए, सूबे के गवर्नर। माल गनीमत में से कुछ ज्यादा माल मदीना शरीफ में जमा हुआ तो हजरत उमर ने मुख्तलिफ सूबों से गरीबों की लिस्टें मंगवाई। हजरत सईद बिन आमिर के सूबे के कुछ खास लोगों को आपने लिखा कि तुम्हारे सूबे में जो गरीब है उनकी लिस्टें भेजो। तो जब लिस्ट आई तो उसमें पहला नाम हजरत सईद बिन आमिर का भी था। कहा हमारे गवर्नर के पास पहनने को कपड़ा कोई नहीं, खाने को रोटी कोई नहीं। हजरत उमर बैठ के रो पड़े, पर मैं तुम्हारा गवर्नर भी मिस्कीन है। अशरफियों की एक थैली भर के हजरत उमर ने भेजी। हजरत सईद बिन आमिर के पास जब गई तो कहने लगे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आपकी अहलिया कहने लगी खैरियत है, कहीं अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर का विसाल तो नहीं हो गया? फरमाने लगे नहीं। तो फरमाने लगी कोई आफत तो नहीं आ गई? कहा नहीं। इन्ना लिल्लाह क्यों पड़ा? बली मानस देखना मेरे पास दुनिया आ गई है, मैंने तो जान छुड़ाई थी इससे, तो मेरे पीछे भागती है। हजरत सईद बिन आमिर ने सारा माल वहीं अल्लाह के हुजूर खैरात कर दिया। हजरत उमर एक दफा दौरे पे आए इनके सूबे में, तो सब लोगों को जामा मस्जिद में बुलाया, हजरत सईद बिन आमिर को भी बुलाया। इब्नुल जौजी लिखते हैं कि हजरत उमर ने फरमाया लोगों तुम्हें अपने गवर्नर से कोई शिकायत तो नहीं? तो लोगों ने कहा 4 शिकायतें। एक तो हमारे गवर्नर साहब जब शुरू में आए थे तो फजर की नमाज के बाद ही आके लोगों के बीच बैठ जाते थे। अब इशराक चाश के वक्त आते हैं, सूरज पूरा तुलू हो जाता है तो हजरत सईद बिन आमिर रदी अल्लाह अन्हु आते हैं। और दूसरी शिकायत यह है कि सिर्फ दिन में मिलते हैं, रात को मिलते ही नहीं। और तीसरी शिकायत यह है कि हफ्ते में एक पूरा दिन होता है मुलाकात ही नहीं करते। और चौथी शिकायत यह है कि कभी कभी बैठे बैठे रोने लगते हैं और बेहोश ही हो जाते हैं। आपने ऐसा शख्स गवर्नर बना दिया जो दीवाना है। हजरत उमर ने बुला लिया, करीब बैठे थे, कहा दे सवालों के जवाब। गर्दन झुकी हुई है, अर्ज करने लगे अमीरुल मोमिनीन मैंने तो पहले ही कहा था मैं गवर्नरी के काबिल नहीं, मेरे वाला काम नहीं। फरमाया अब तो मनसब तुम्हारे पास है, तुम्हें जवाब तो देना है। हजरत सईद बिन आमिर कहने लगे हुजूर 4 मेरे साथ मसले हैं। फरमाया कौन से? हजरत सईद बिन आमिर कहने लगे आप सवाल दोहराएं मैं जवाब देता हूँ। आपने फरमाया सईद लोग कहते हैं पहले तो सवेरे आ जाता था, अब तो इशराक चाश्त के वक्त आता है। गर्दन झुकाई, सन्नाटा छा गया महफिल पे। थोड़ी देर के बाद सर उठाया तो दाढ़ी पे आंसू गिर रहे थे। फरमाने लगे हुजूर मेरे घर में खादिम कोई नहीं, बीवी बीमार हो गई है। मैं ना सवेरे उठता हूँ, आटा गूंथता हूँ, रोटियां पकाता हूँ, घर में झाड़ू देता हूँ, बाहर आने में देर हो जाती। पहले जवाब पर ही लोग रोने लगे, आंसू निकलने लगे। हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु भी रोए। फिर फरमाया कि सईद तो दिन को मिलता है तो रात को क्यों नहीं मिलता? अपनी दाढ़ी पकड़ ली, कहने लगे उमर सारी सफेद हो गई है, अब तो लगता है फल पक गया है, पता नहीं वो कब मुझे कहेगा वापस आ जा। मैंने ना दिन मखलूक के लिए रखा है, रात अपने रब के लिए रखी हुई है, मुझे तकलीफ ना दी जाए। गवर्नर की बात कर रहा हूं। फिर कहा सईद यार हफ्ते में एक दिन मिलते क्यों नहीं? कहने लगे उमर ये मेरे रब के साथ पर्दा है, इसे न खोला जाए। मेरा पर्दा है ना, मैंने अपने रब के साथ अपने पर्दे रखे हुए हैं। फरमाया नहीं आप बताएं। हजरत सईद बिन आमिर कहने लगे गरीब हूं, एक ही जोड़ा मेरे पास है, मैं गरीब हूं, मेरे जैसे लोग इनके पास दर्जनों जोड़े हैं और इसके बावजूद उनकी जुबानों पर शुक्र उस तरह नहीं आता जैसे आना चाहिए। मैंने कहा ना कि मेरी उजरत मेरी मेहनत से ज्यादा क्यों है? मेरे मोहसन तेरे एहसान से डर लगता है। हजरत सईद बिन आमिर कहने लगे एक जोड़ा है, हफ्ते में एक दिन धो के खुश्क होने को डाल लेता हूं, फिर बीवी के कपड़े पहन के बैठा रहता हूं, किस तरह घर से बाहर निकलूं? मेरा पर्दा था, मैं अपनी गरीबियां लोगों के सामने नहीं रखना चाहता, मैं जानूं मेरा रब जाने, मैं राजी हूं ना उसकी रजा पे। अब तो हजरत उमर हिचकियां लेकर रोने लगे, फरमाने लगे चल आखिरी सवाल का जवाब ही दे दे, कभी कभी रोते हो तो बेहोश ही हो जाते हो। हजरत सईद बिन आमिर फिर रोने लगे, फरमाने लगे बड़ी उम्र का हो गया था जब कलमा पड़ा था, जब वो पिछले गुनाह याद आते हैं ना। मेरे सामने लोगों ने हजरत हबीब बिन अदी को सजा दी थी मक्के में और मैं उस वक्त मुसलमान नहीं था, मैं मदद नहीं कर सकता। जब वो वक्त याद आता है तो बर्दाश्त सोचता हूँ कैसे अल्लाह के हुजूर जाऊंगा। दोस्तों दुआ करना, ये वतन जो दाता साहब का है, जो बाबा फरीद का है, जो गरीबों का है, कमजोरों का है, मजदूरों का है, अल्लाह इस मुल्क को भी कोई ऐसा शख्स अता फरमा दे।
حضرت زید بن حارثہ رسول اللہ کے غلام تھے، نبی پاک کے گھر میں جھاڑو دیتے تھے، برتن مانجتے تھے۔ یہ بچپن میں اپنے قبیلے سے گم ہو گئے تھے، کسی نے اغوا کر کے لا کر کے بیچ دیا تھا، گم ہو گئے تھے، حضور کی بارگاہ عالی مرتبت میں لائے گئے۔ حضرت زید بن حارثہ سارا دن کام کاج کرتے، کوئی آدمی آیا ان کے علاقے کا مکہ مکرمہ، ان کو پہچان کر واپس گیا ان کے قبیلے میں اور جا کے بتلایا کہ تمہارا بیٹا تو محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ اس وقت حضور نے بھی اللہ نے نبوت نہیں فرمایا تھا۔ ان کے والد حارثہ چچا لینے آئے اور نبی پاک کے پاس آئے تو 2 تھیلیاں اشرفیوں کی بھر کے لائے، کہنے لگے حضور یہ پیسے لے لیں، 2 تھیلیوں میں پیسے ڈالیں، دینار ہے درہم ہے، حضور لے لیں، ہمارا بیٹا دے دیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں غلطی لگ گئی ہے، پیسے پیچھے ہٹاؤ، میں زید کو بلاتا ہوں، میں زید کو، ادھر دیکھیے گا، میں زید کو، میں اسے بلاتا ہوں، اگر وہ جانا چاہے تمہارے ساتھ تو مجھے اعتراض نہیں لے جانا۔ چچا اور باپ کہنے لگے آپ عجیب بات کرتے ہیں، وہ غلامی چھوڑ کے نہیں جائے گا، آپ عجیب بات کرتے ہیں، وہ مزدوری چھوڑ کے بادشاہی اختیار نہیں کرے گا، ہم کھاتے پیتے لوگ ہیں، اس کی ماں ترس گئی ہے اس کو ملنے کو، بہنیں روتی ہیں، وہ جائے گا نہیں۔ میرے حبیب نے فرمایا تم نے ابھی یہ ذائقہ چکھا نہیں، تمہیں اس کا پتہ نہیں، تو میں بلاتا ہوں، اگر جانا چاہے تو پیسوں کی ضرورت نہیں، لے جانا۔ حضرت زید کو پیغام دیا، آئے، حضور نے فرمایا وہ تمہارے والد کھڑے ہیں، وہ چچا ہیں، لینے آئے ہیں۔ جناب زید گئے، باپ کے گلے سے لگے، بچھڑے ہوئے باپ بیٹا ایک دوسرے کو مل کے کھول کے روئے، کہا بیٹا تیری ماں کی آنکھیں پتھر ہو گئی تیرا رستہ دیکھ کے، تیری بہنیں ترستی ہیں تیرے چہرے کے دیدار کو، بیٹا وہ گلیاں بھی روتی ہیں جن میں تو کھیلا کرتا تھا، پر اب فکر کی بات کوئی نہیں، اب کوئی پریشانی نہیں، میں پیسے لایا ہوں تجھے لے جاؤں گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا نا جب باپ بیٹے کی گفتگو ہو گئی، آنسو بہ گئے، بوجھ ہلکے ہو گئے، تو میرے کریم نے فرمایا زید اگر تم چچا کے ساتھ والد کے ساتھ جانا چاہو تو میری طرف سے اجازت ہے، تم جا سکتے ہو۔ یہ لفظ کہے تو جناب زید دوڑ کے حضور کے قدموں میں آ کے بیٹھ گئے، حضور کے قدموں میں بیٹھ گئے، اور گویا فاضل بریلوی علیہ رحمہ نقشہ بیان کرتے ہیں، کہنے لگے تیرے قدموں میں رہوں غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، میں جھڑکیاں کھاؤں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا، اور تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا۔ کہنے لگے حضور میں نے نہیں جانا، میں یہیں رہوں گا۔ چچا اور باپ نے دیکھا تو کہنے لگے بیٹا تو غلامی چھوڑ کے نہیں جائے گا، تو ملازمت چھوڑ کے بادشاہی میں نہیں جائے گا۔ تو آپ کے والد کو آپ فرمانے لگے ابا جی ذرا 2 گھڑیاں یہاں رہ کے تو دیکھیں، یہاں 2 گھڑیاں رہ کے تو دیکھیں۔ فرمایا یہاں ملازموں کا وہ اعزاز ہے جو شہزادوں کا ہوا کرتا ہے، یہاں خادموں کی وہ عزت ہے، اور پتہ پھر ان کو مقام کیا ملا، یہ واحد صحابیاں جن کا نام اللہ نے قرآن پاک میں بیان فرمایا ہے، نام اللہ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا۔ حضور کا اپنے غلاموں کے ساتھ جو تعلق تھا، اپنے ملازموں کے ساتھ جو رشتہ تھا،